कफरू बिज़्ज़िक्रि लम्मा जाअहुम व इन्नहु लकिताबुन अज़ीज़ुन ला यअतीहिल बातिलु मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फिही तंज़ीलुम मिन हकीमिन हमीद। सूरत हामीम अस्सजदा के देता सूरत फुस्सिलत हुम वाई आयत नंबर 42। बेशक हग कसान कि इनकार कई द जिक्र न मनी हर कलच दा जिक्र दी तरागले करागले न वे औ दी इनकार करे वे न ब्या खुदी माजूरू रागले न दे न संग बेमुनी अग कसान च इनकार कई द जिक्र न हर कलच रागे दी का और इनकार दा जिक्र से शेद च दी इनकारों को वह इन्नहु लकिताबुन अज़ीज़ दा जिक्र किताब अजीज दे जो सफा सराहत शु चे जिक्र न मुराद कुरान वजह तस्मिया दादा कि जिक्र वही याद दहाने था और दा कुरान इंसान ता यादई मकसद तखलीक खबर अजान पोयवे उदम के ने द इंसान तद हगद पैदाइश मकसद यादई मुजक्किर दे याद दहानी वर्क उनके दे खूब ना बेदार उनके दे बेहोशे ना पहोश के राउस्तुन के दे बेदारोल कई यादवुल कई सबकता ने इर्शिवी भी नुदा यादइये जिस्ता दजवन मकसद अल्लाह इबादत दे कि तजवन मकसद एर न के और पालम अरवाह किता वादा करी वच इबादत बदा अल्लाह कौम औदबल बन कौम रागा वादा था न ए रशिविला खुदा कुरान दरता यादई जिक्र खुद देता बेहतरीन जिक्र वही कि बेहतरीन जिक्र कुरान सलुरुम नुम दे अल किताब दा प 77 आयतुनों के दा नुम द कुरान द नुम पतौर दे जिक्र शुवे मसलन सूरत बकरा प अवल सर के वही ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह दा किताब दे चिदी की शक निश्त वकज़ालिक अंज़लना इलैकल किताब सूरत अनकबूत आयत नंबर 47 वकज़ालिक अंज़लना इलैकल किताब अल किताब दे इसम पतौर जिक्र मां अल किताब नाजिल करे वजह तस्मिया किताब पर लुगत के जमअ तो वही लिकुल तो हम वही को असल माना दा जमउन कतबतुल इबिला ए जमाअतुल इबिला मुहावरा दा अरब उखान में जमा कर दा मतलब न चूखान में उली कर जमा में कर लिकुल तो हम वही बल्कि लिकुल माना को कसीरुल इस्तेमाल था अब लिकुल क्यों जमा द हरूफ योजे की न लिकुल की को असली माना है जमअन और दा कुरान मजमुआ द हरूफो द कलिमातो द आयातो और द सुवरो और द सूरतुनो मजमुआ 114 सूरतुन दी परी की ब्या आयतुन दी आयतुन की कलिमात दी कलिमात मफरदों के हरूफ दी और हगश मेर लिशुयम चूंकि दे के जमा शवेदा द हरूफ हो दा ख्वारा वारा हरूफ प्रात न दी बल्कि दा मुरतब किताब दे मुअल्लफ किताब दे मुनज़्ज़म किताब दे
लेकिन तरतीब दे, लेकिन तालीफ दे, जिक्र देता अल किताब वही मुरतब किताब दे मजमुआ दा। बीजम नुम दे तंजील दा 14 आयतों के दा जिक्र दी नुम शवेल तंजील मिन रब्बिल आलमीन व इन्नहु लतंजील रब्बिल आलमीन तंजील मिनर रहमानिर रहीम। दे किस्म आयत वजह तस्मिया जाहिर जिदा मुनज़्ज़लुम मिनल्लाहि बिवासितति जिब्रील। तंजील दे तसनीफ न दे दागत तशरीह खुदा तमाम की इब्तिदा की कड़ी। खुदा पींजो अस्माई सिफती दी और अल कुरान दा इसमें अलमी दे और दा बाकी 50 नमूना पर 55 के अगम असल के अस्माई सिफती दी। उम्दा वजह दा कि अल्लामा आलूसी बगदादी अल मुतवफ़ा सन 1270 हिजरी अपल तफसीर रूहुल मानी पर आगाज की लिखी दी कि असल के द कुरान नमूना दो दी अल कुरान और अल फुरकान, अल कुरान और अल फुरकान और दा बाकी 55 दी और 55 की पीजा मशहूर दी और दा 55 नजियात नमूना हम लिखी लिशुई दी बाज किताबों के आलूसी वही दा अस्मा आलाम न दी बल्कि दा अस्माई सिफती दी बल्कि कि दा कुरान सिफतों न दी नो सिफतों दा कुरान खुदेर ज्याद नो हर यो सिफत चले दा आगे दा पारा कोई नुम दे जो अस्माई सिफती 55 दी और देना के रेशी ज्यातुम दी और दा पीजे मशहूर दी वो असल नमूना आलूसी बगदादी वाई के दो दी कुरान और फुरकान और आगे वजह तस्मिया तासुता बयान शुआ। आदद सुवर कुरान पदी की इजमा द उम्मत द कुरान सूरतुना 114 दी रुम्बने सूरत अल फातिहा दे व तरतीब तिलावत के और आखिरी सूरत सूरत अन्नास दे व तरतीब तिलावत के 114 दी बड़ी इजमा दलता दियवी इश्तिबाह इजाला जरूरी दा और पागीद तफसीली बहस मौका दा नजर कि अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ना मरवी दे कि सूरत अल फलक और सूरत अन्नास द कुरान सूरतुन नदी औदा मली कई या लिखली हुई नरवाने कई बड़ी अल्फाज उदा हदीस मौजूद मुंग पे जान पोई कर मतलब ऐसा है नसोक दे मतलब दा बयानई च दागा मुराद दाऊ च कुरान खुदे खुद लिखले नो आगसरा कुरान दे खुद लिखली जरूरी न दी असे पे याद अवे दा या दुआ दा खु याद है खुद इब्ने मसूद द कौल दा तौजीह गलत दे अगर के बाज अकाबिर करे दे को अकाबिर तो गलतफहमी शवे दो सीधा सादा और सही खबर अदादा कि दे रिवायत निस्बत इब्ने मसूद तक गलत दे दाखिल इब्ने मसूद न साबित द सरन द अजरू सनद नबी अलैहिस्सलाम ता यो खबर मंसूबी
कुछ रावियान ज़ईफ़ी और सनद कमजोर है इन मुंग बता न वही च रसूलुल्लाह वेली दी सनद बगवारे इमाम नववी रहमहुल्लाह, इमाम राजी रहमहुल्लाह, मुतअद्दिद मुहक्किकीनों के ज़मानी और सवाल पर जवाब के जरिए में पूरा हवाले वर्कड़ी हुई। उलूमुल कुरान बनी जुकुम जमा किताब ज़ेर तालीफ दे आगे की पूरा हवाले वर्कड़ी। इब्न मसूद ने दा खबर साबित न दा गलत अदा इब्न मसूद दा खबर न दा करे तो कुतुब और अहादीसों के नकल शवे दे खुद सनद गलत दे सनद गलत। मुस्तशरिकीन और गैर मुस्लिम खल्क को पदी दे एतराजात करी दी जगह चागा कुरान शकमन साबित होल गवाड़ी खुद मुहक्किकीन दागा जवाब और करे दे खुद सही जवाब दार है कि हर मजहब के गलत खबरें मुखरी हुई तो तहकीक करे दा खबर इब्न मसूद ने साबित न इत्तिफाक दे कि 114 सूरतों ने दी और अव्वल सूरह फातिहा दा और आखिरी सूरत सूरत फलक और ब्या सूरत अन्नास और मुसहफ द उस्मान चहगीता हगीद सहाबो इजमा शवेदा और हगीता इमाम वाई आगे की लिखी शिवी 114 सूरत मक्की सूरतुना 86 दी और मदनी सूरतुना 28 दी। आयात द कुरान सुमरा दी न द कुरानी आयातों द अदद और द शमेर और द तादाद पर बारह के अकवाल मुख्तलिफ दी और द इख्तलाफ अकवाल से परेशान कुन न दे जिक्र ची दचा पनीज ब आयत पर योज खत्मीगी और दचा पनीज पर बबलज खत्मीगी दचा पनीज बाग यो आयती और दचा पनीज ब दो आयत भी बदे द कुरान सदाकत तस नुकसान न रसी खुदे मुसहफ की द सूरह फातिहा की द बिस्मिल्लाह द बेन वाखला द वन्नास द सीन पूरे दा टोल कुरान दे और बिला शक व शुबह कुरान दे और मुतवातिर दे बदी के दियो हर्फ ज़्वर और दज़ीर कमे और बेशी कमी बेशी न दशो को आयत पर यो पदचा पनीज भयो दो आयत ही रिचा पनीज बने आगा द्वारा आयत भयो आयत ही न तादाद की बफर्क प्रयूजी दा दुमर से परेशान कौन खबर है नजर अकवाल दी नूरों लेकिन इमाम कुर्तुबी फरमाई कि द कूफीयीन द कूफे द कारियान द शमेर मुताबिक कि आगा द हजरत अली न हम आगा कौल मरवी दे तादाद द हरूफ दे 6236 और दबाजो पनीस 6666 दे और यो कौल पके बोलूं खुदा मामूली फर्क दे पदी से असर न पड़ी दास परेशान कुन शे न दे जिक्र चिता तमाऊ चे कला दबाजो पनीस बने आयत योजे खत्म या दबाजो पनीस बन बुल खत्म खुद 6236 दा कौल द कूफीयीन दे और द हजरत अली न मरवी दे और कुर्तुबी वगैरह दिला तरजीह वर्कड़े 6236 आयतों में की बने आयत द सूरह अल अलक फिजा आयतुन बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक और आखिरी आयत द सूरह बकरा आयत नंबर 281 दे वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह
अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कौल पर बुखारी के नकल शवे दे च आखिरी आयत दा दे वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह नो राजिह हुंदा अदद कलिमात कुरान कलिमात अल्फाज मुफरदा लक अल्हम्दु दायो कलिमा दा लिल्लाहि बला कलिमा दा रब्बिल आलमीन द्रेम कलिमा दा नो अदद कलिमात कुरान 77,934 दी 77,934 पश्मेर किस्म मामूली कमी बेशी राशि नो खैर दे पश्मेर की खता के दिल दस गुमराही न दा खुद जमहूर कौलदार और अदद हुरूफिल कुरान 3,40,740 दे बिना बर कौली जमहूर कुर्तुबी और इब्न कसीर लिखली दी कि पदी शमेर बांधी अगे कमेटी इत्तेफाक करे हो द हाफिजानो द हुफ्फाज़ो कमेटी वा कि अगा हज्जाज बिन यूसुफ सकफी मुकर्रर करे वा कि कल दे द बसरे और द कूफे और द इराक हाकिमो गवर्नरो हज्जाज बिन यूसुफ सकफी को डेर लुए जालिमो फिरऔन हाज़िहिल उम्मतो खुद जालिम कल इंसाफ कारुम कई नाकार सड़ी नकल खकारुमुश नुदाकार खशवे क्या यो कमेटी मुकर्रर करे द माहिरीन व द हुफ्फाज़ अगर शमीर करे उनके मुताबिक दा तादाद इमाम कुर्तुबी और इब्न कसीर नकल करे दे पदे किस अकवाल नूर मुश्ता मामूली कमी बेशी खैर खुदलता यो खबर बला हम इस द कौल जरूरी दी चिस्तासु जहनुना लिख सफाशी दा द कुरान हस्पताल दे चिस्तास द मरीजान व इलाज की मुंग फिरकावारियत महाज आराए वाला नहीं हूं फिरकावारियत न मुंग द अल्लाह पनाह वाड़ू द फिरकी पर बुनियाद तंजीमों न जोड़ोल द सर रवा न दी उम्मत उम्मत वाहिदा दे मुंग द इत्तिहाद उम्मत दायानी खुदा से इत्तिहाद न वाड़ू कि द सहाबा द इजमा न खिलाफ यो सरे खबर कई न हुई से डेरा खद सेब दाम खवई न दुमरा फराख दिल जन्ने में बया माऊ पे न दलता यो खबर बला इज्जत द हुफ्फाज़ कुरान कमेटी चिश्मेर उक्रल नो आयतुन दी 6,236 और दबाज अपनी 6,666 मामूली फर्क देगा लेकिन लिशियागानो किताब दे अल काफी लिल कुलैनी मोहम्मद बिन याकूब बिन इसहाक कुलैनी अल मुतवफ़ा 328 हिजरी दशियागानो तक से लोई इमाम दे संगच जमुंग द अहल सुन्नत इमाम इमाम बुखारी दे और द कुरान न पस मर्तबा द बुखारी दा नुची बुखारी की यो हदीस राशि नुमंगा हगा सही गणू बागी की नूर बासुन न कूदागी पर माना जान पोयऊ खुबसनदुनु के ब्या जमुंग द बासुन वाजत नहीं
नो अल काफी ददी यो किताब ददी दो हिस्सी दी, यो उसूल काफी यो फरूउल काफी। उसूल काफी के अकायद बयान करी दी और फरूउल काफी के अमली अहकाम और फरई मसाइल बयान करी दी। नो उसूल काफी जिल्द 2 सफा 634 तबई ईरान किताब फज़्ल कुरान सफो के फर्की नु कहागा याद नशी नु खैर दे को किताब फज़्ल कुरान की दा हदीस उगो रहे रिवायत उगो रहे दिशियागानो ददी पर किताब की ददी पनीज मुस्तनद तरीन किताब द कुलैनी आगे के द अबू अब्दुल्ला यानी द इमाम जाफर सादिक तदा खबरा मनसूब शवेद कि मुसहफ फातिमा फीहि मिस्ल कुरआनकुम सलासा मर्रातिन वल्लाहि मा फीहि मिन कुरआनिकुम हर्फुन वाहिदुन। वही फातिमे सरा चिकुम कुरानो और असली कुरान आगा दे स्तासो पलासो की चिकुम कुरान नन मौजूद दे अगद दीन द्रे चंद घटो द्रे चंद नुजे 6236 पदरियों के जरब वर्कर वही दुम रहो और वही जमाने पर अल्लाह कसमी जिद फातिमे पर कुरान के स्तासो दी मौजूदा कुरान न यो हरफम मौजूद न हो अगर से जुदा कुरान हो और दी मौजूदा न दरी चंद घट हो। बुलजे के वाई दा इबारत खुद जिल्द 1 140 के दे और जिल्द 2 सफा 634 किताब फज़्ल कुरान की द इमाम जाफर सादिक नदा कौल नकल करे दे कि इन्नल कुरान अल्लज़ी जाअ बिही जिब्रील इला मुहम्मदिन 17 आयह। आगा कुरान की जिब्रील मोहम्मद अलैहिस्सलाम तरावड़े हो आगे की उल जरा आयतुन 17,000 आयतुन अवदल तो 6,236 6,666 निशी लेकिन हगवाई उल जरा निसाब उका चिदा सो चंद ज्याद शो दरी चंद ज्याद शो और मौजूद कुरान जुम्मा के तपरूत दे पर तवातुर नकल शवे दे यही पेड़े न बोली पेड़े था और उस्मान इब्न आफान मुरतब करे उतूल सहाबों पे इजमा दा अगी की 6,236 और दे वही जिब्रील चुकुम कुरान रावड़े उल जरा दा नूर से शू वही दादी उस्मान और दी अबू बकर और दी उमर खत्म करी दी और वान करी दी। सुब्हानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम सुब्हानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। जरूर दा खबर जाफर सादिक न दा करी जाफर सादिक जमुन इमाम दे अजीम इमाम दे ताबिई दे इमाम अबू हनीफा उस्ताद हो अहले बैत न दे द रसूलुल्लाह वसे दे द हज़रत अली वसे दे सहाबी न दे को अजीम ताबिई दे और इमाम अबू हनीफा शेख हो अगद मा अना अलैहि व अस्हाबी इमाम हो अगद अहले सुन्नत वल जमात इमाम हो दीवत दरोग मंसूब करी दी नु खल्क़ अल्लाह पैगंबर तुम दरोग मंसूब करी नी खुदा खुदा पैगंबर न दा खबर जाफर सादिक न दा करे शियागान पे दरोग तरे लीजिए। मुस्तनद किताबुन ना साबिती की कुरान की तहरीफ शवे
दबी पनिस। लेकिन शियागानों के बाज़े शियागानों द तहरीफ कुरान द अकीदे रद्द करे दे। द शियागानों यो बुल इमाम इब्ने बाब वेह कुम्मी अल मुतवफ़ा 381 हिजरी। अगर पख्पल किताब अल एतिकादात तबई ईरान की लिखी कि एतिकादुना अन्नल कुरान अल्लज़ी अनज़लहुल्लाहु अला नबीही मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुवा मा बैन अद्दुफ़्फ़तैन वहुवा मा फी ऐदिन नास लैसा बिअक्सर मिन ज़ालिक। वही ज़मुंगा अकीदा दादा कि द खल्क़ पलास के चिकुम कुरान नन मौजूद दे हम दक असली कुरान दे पदे की योफे के ज़्याद निश्ते और कम उम्र न द शियागानो द जुमहूर अहले तशय्यो द एतिकाद रद पख्पला द शिया उलमाओं न मरवी दे चियो द हगेना इब्ने बाब वेह कुम्मी दे और दागा किताब अल एतिकादात ईरान के चापशुदा मौजूद दे और जमन कुतुबखाना के मौजूद। दारंगे अबू जाफर तूसी शिया इमामो दा 460 हिजरी के वफात शवे हो औदाद अशेखुल मुफीद शागिर्दो और अशेखुल मुफीद दियो आलिम लकब दे कि शियागानों के देर ज्यादा मकबूल हो शियागानों के देर मकबूल और दागद शागिर्दान देर लोई मकाम गन दाग शागिर्द शेखुल मुफीद अबू जाफर तूसी अगर वही व अम्मल कलाम फी ज़ियादतिही व नुक़सानिही फमिम्मा ला यलीक़ु बिही लअन्न ज़ियादत फ़ीहि मुजमउन अला बुतलानिही। वहुवल अलियक़ु बिस्सहीह मिन मज़हबिना वहुवल्लज़ी नसरहुल मुर्तदा। सैयद मुर्तदा द नहजुल बलागा मुसन्निफ का इशारा दा द नहजुल बलागा मुसन्निफ वही कुरान पर जियादत और कमी के बहस मुनासिब न दे जिक्र चिदे के इजमा शवेदा के कुरान की ज्यादा न दे शवे और सोक द ज्यादा कायल भी आगा बातिल खबर अदा। दारंगे अबू अली तबरसी किताब दे मजमउल बयान शिया आलिम दे अबू अली ये तबरसी अगमख के अबू जाफर तूसी हो और दा अबू अली ये तबरसी द तबरिस्तान त निस्बत दे दाग तफसीर दे मजमउल बयान दागे मजमउल बयान पर मुकद्दिमा के जिल्द 1 सफ़ा 15 मुकद्दिमत मजमउल बयान बेरूत के चाप शवे ने उमदक से लिखली दी कि कुरान की तहरीफ न दे शवे दा कुरान च दे दा असली कुरान और दा अबू जाफर तूसी च मा हवाला वर्करा दा हगा किताब अत्तिबियान जिल्द 1 सफ़ा 3 के नकल शवे दा दरे अकाबिर उलमाए शियागान दी आगी आगा खबर कई चुकुम मंगवयू लेकिन ददी मुसल्लमा किताब उसूल अल काफी लिल कुलैनी दे आगे की लिखली दी कि उल जरा आयतुन तहरीफ शवे
عملاً چکم شیعگان زمن پا ملک کے موجود دی اثنا عشریہ دین تپوس کئے نو دی وائی چا قرآن کی تحریف نہ دے شوے او دا اصلی قرآن خو کتابونو کی دا لکلی نو که تقیہ کئی او که عرصه چی کئی خود زمون پا مخ کی چی او وئی چا اصلی قرآن دے نو بیا منگوتا فیصلی خو پا اقرار کی گی پا ظاہری کی خو پکار دا چی دی وسر دا اعلان امو کی چی اصول کافی او زمون پا کتابونو کی چکم لکلی دی دا خبر غلط دا امونگ دا دینا اظہار براعت کو اظہار براعت دا کافر کافر ٹکے دیتا خواجت نشتا قادیانان بالاتفاق کافر دی خودی گردان تاجت نہیں کہ بارہ جلسہ کی منگو چے قادیانی کافر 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 خودی کو بات یہودی کافر کافر دیتا حاجت نشتا دا دا تبلیغ صحیح طریقہ نہ دا نو اغا لفظ غزنے استعمالوں دا بعضو پا کفر کی دا اہل سنت دا اہل حق علماء دا مخکنا اختلاف دے او منگ پا دی مکلف نہ یو چا ہر زے کے کافر کافر ٹکے زوتاو پا دی پابند نہیں منگ دا پویول پابند یو چا خلق پوئی کو پا نرمے سرا پا محبت سرا پا دلیل سرا پوئی کو نو اغا خبر بیلا دا خو نور دا دیر غلط فرقہ دا گمراہان دی دوزخی فرقہ دا ما انا علیہ واصحابین خارج دی نو جگڑے وسر مکوئے محاذارائی ہم مکوئے خو زرکی والا زی ام ورکوئے زمان زرکی خودی دا پارا زی نشتا نو چمال راغلی ہے نو ماو پی جن ہے کہ زمان زر کی دلیل پارا زی نشتا کہ طولا دنیا خمینی فتح کی زمان زر دروازے اغتا نکلاوی ہاں امریکہ چ اللہ دا خمینی پا ذریعہ ذلیلہ کرے وا نو پدی خوشحال ایو پدی خمینی لهم شابسے ور کرے ہو او خوشحال ایو او که ننم دا امریکی او دا ایران جگڑا جوڑا شوان منگ با دا ایران سرائیو دا امریکی با مقابلت گوئیگی با خبر زمان اگر پارا شریعت بلا قیدہ دا چپنیکے کہ دا ہر چا مدد بکے ننند دنیا دیر لوی طاغوت امریکی نظام دے دا امریکی خاص فرد نہ یاد ہو دا امریکی دا سسٹم و نظام طاغوتی نظام او دا دی طاغوتی نظام سربراہ کا کلنٹن بھی او کا بش بھی او کا بل بھی او کا بلوی دا دی دنیا لوی طاغوت او لوی شیطان دے پدی زمانہ کے نو دا حق سرا کا دا ایران مقابلہ راشی او دا ایران پر ذریعہ اللہ کا ذلیل کی نو ہر مسلمان پہ خوشحال ہے شابہ سے بول خزرے کے چتا زیور نکی لیڈر اونا گنے دا محمد الرسول اللہ نا بعد زمن مشر سوک دے ابو بکر دے عمر دے عثمان دے علی مرتضوی دے رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین او دی ویچ ابو بکر او عمر او عثمان دا رسول اللہ سره دا دنیا دا پارا یوزے شوی
او رسول الله حضرت علی مقرر کړو چې خلیفہ بدای او د رسول الله د وفات نه بعد د درې واړو سازش وکړو او ټول صحابه ځان سره مرګري کړل اور ابو بکر خلیفہ کو او د حضرت علی حق غصب کو نو چې ابو بکر عمر داسې دی او ټول صحابه ورسره مرګري شو نو اسلام هم مقتدی را رسول دی دا خو ټول اسلام شکمن شو بیا چې ټول صحابه ورسره مرګري شو ظالمانو سره نعوذ بالله من ذلک بیا خو ظالمان شو نه چې رسول الله مقرر کړ د حضرت علی او دی په چل ول دا هغه حق اخلي بل ورکینو ظالم نور څه ته رسول الله هیڅ نو مقرر کړي ہاں رسول اللہ دا مازد امامت دا پار ابو بکر مقرر کرے نو اشارہ کری وا چې زمانہ پس به حکومت هم دل ورکوي خو صراحتا نو ویلی خو په اشارہ امت پوي کړي د چانو مې نو واغست نو زدا سے فراخ دل خو نیما دمرا وسیع القلب اور وسیع الظرف نیما ما او پیجن ہے وسیع الظرفی خصیفت دے وسیع القلبی خصیفت دے خود دمرا فراخ زر زمان نہ دے چہاگے کے دا ابو بکر محبت ہم موجودی او دا ابو بکر تا غاصب او ظالم ویون کی سر میں ہم محبتی دا اجتماعی ضدین خونشی رات ہے محبت زما د صحابه سره ده او چې د چا د صحابه سره محبت ده دا غیر زما محبت ده او چې د څوک جماعت صحابه ہوتا جماعت صحابه اجماع نه خلاف رواني نو هغه سره زما زړه کې هیڅ محبت نشته زما زړه دومره فراخ نه ده داسې فراخ دلې نه زه د الله پناه غواړم د الله پناه غواړم کدی ته تنگ ظرفی وائی او که تنگ دلی وائی او که رجت پسندی وائی او که بل سنوم دی خوخی آغا که دا پا ما بانی خدا زد زان دا پارا ذریعہ نجات گرم ذریعہ نجات گرم البتہ محاذارائی او جگڑے ندی پکار ہچا سرا اور ہر زے کے کافر کافر گردان تا ماجت نشتا خزان تے ساتا بدتی فرقہ دا دوزخی فرقہ دا قرآن تا تحریف ہوئی اور نور بے شمار گڑی وڑی ہوئی اور پا امت کی دا عروض مال کی عمر تعدادی نشتا اصل امت دا نہ دے اصل امت 95% نزیات اغا دے کہ اغا دا صحابو مطابق عقیدہ ساتی دا خو پولو کی دا مال کی عمر ام ندی پٹولا دنیا کی ہاں کہ خکار کئی نو مدد بوسرا کئی اور پا خکار کے بتے مدد غوار افغانستان کی جہاد و شیعگان ہم کو سنیان ہم کو منگدوار و شابہ سیور کو دور مجاہدین قادیانانو خلاف تحریک چلی رہے اور قادیانانو خلاف ختم نبوت خلاف شیعگانم شریکو سنیانم شریکو او ټول په یوځای به جلسې کولې ډېر خواله ده په ایران کې د امریکې د ایجنټ خلاف جدوجہد شروع د شاہ ایران ټول پکې شریک او چې کله الله امریکا ذلیل کړل نو ټولو شاباسه ورک مبارکبادي ورک نو هغه خکار کې بتاون غواړي او تعاون بکړي خو ځل کې چې تزه ورنکي کني زما خواري او مهنت بس ضایع لاړ شي نه د شیعاګانو وکالت کوا نه تی وکیل جوړېږي او نه د خمینی بیج په سینه لګوا او نه ځل کې ولا زه ورکوا ستا ځل کې زید ابو بکر د پاره دی د عمر د پاره دی د عثمان د پاره دی د علی مرتضی د پاره دی صحابه د پاره دی د چا صحابه سره محبت دی د رسول سره محبت دی د چا صحابه سره محبت نشته د رسول سره محبت نشته ذریعہ نجات محبت صحابہ دی محبت رسول محبت صحابه رسول دا طریقہ نو بہرحال دا د قرآن دا آیتونو بحثو نو شیعگان دا وئی نو دروغ وئی لزان لگیا دی دلیل مذہب بنیاد پر دروغ ہو گئے دا فرعی مسئلہ نہ دا
हनफियान दी का, शाफिया दी का, मालिकिया दी का, हनाबिला दी का, अहले जाहिर दी का, अहले हदीस दी, मुकल्लिदीन दी और का गैर मुकल्लिदीन दी, देवबंदियान दी और का बरेलियान दी, पंजपीरियान दी और का बल दी, दा टोल अहले सुन्नत वल जमात के शामिल दी सरा तासुब न दे पकार, पखपल राय अमल कवा, दखपल राय इजहार कवा, फिर कवारियत तासुबात मकवा, खुद शियागान वाला पजड़े के जय मवर कवा, बखबर पोश हुई शियागान वाला पजड़े के जय मवर कवा, दा डेर लुई खतरनाक फिरका दा। उलूमुल कुरान या मज़ामीनुल कुरान नुददे उन्वान दलांदे अवला खबरा का जहन नशीन का कि कुरान मुकम्मल किताब दे, नाकिस किताब न दे, पदे के दज्वन दादज्वन मुकम्मल निजाम दे, पदे के दुदरे सलूर पीज़ मसले न दी, दा यो दरियाब दे यो बहर दे दो उलूम और सुमरा वसअत और फराखी द इंसान द ज्वन पर सरगर्मों के दे और द इंसान द ज्वन पर शोबों के दे, उमदक उमरा वसअत और फराखी द कुरान पर मज़ामीनों और पर उलूमों के दे। जमीउल इल्म फिल कुरान लाकिन तकासरत अन्हु अफहामुर रिजाली, टोल इल्मुना कुरान की मगर दे बुनियादी मज़ामीन सोदी नपदे बाप के यो तरीका द शाह वली अल्लाह दा च अल्फौजुल कबीर के जिक्र करेदा अवल जा अगा बयानो अगा वही बुनियादी मज़ामीन और उलूम द कुरान पींजदी योदी इल्मुल अहकाम अल अहकाम सवाउन कानत एतिकादियतन औ अमलियतन, सवाउन कानत उसूलियतन औ फरइयतन। अल अहकाम एतिकादी अहकामी और का अमली अहकामी बुनियादी मजमून को इमदाद है, नाज़िल शुवे खुद तालीम द अहकाम उद पर गेम दे अत-तज़कीर बि आला इल्लाह, या दिहानी कवल बजरिए द नेमतुन द अल्लाह सरा, जिदे कायनात के चुकुम आयात कौनिया दी, आयात कौनिया आला उल्लाह अनफुसो आफाक के चुकुम द अल्लाह ताला द कुदरत नखे खुरीदी, न कुरान दे जिक्र कई या दिहानी कई के शुक्र अदा के और पदे के गौर फिक्र उके और अल्लाह उपे जाने और द तौहीद और द अल्लाह मारिफत ने मजबूत शी और फैदत हम हासिल की। अत-तज़कीर बि आला इल्लाह, द्रेम अत-तज़कीर बि अय्याम इल्लाह, या दिहानी कवल नसीहत कवल व तारीखी वाक़िआत सरा।